नाज़रीन कुछ बात हो जाए उस मामले की जिसका शिकार ख़ास तौर पे हमारे टीन एजर्स हो चुके हैं। 1.5 करोड़, जिस तरह से आप भी बता रही थी कि 1.5 करोड़ पाकिस्तानी नौजवान मनशियात की लत में मुब्तला हो चुके हैं। और जो परेशान कुन बात इशाल वो ये है कि अब पहले तो था कि उमूमी तौर पे लड़के बच्चे इसका शिकार होते थे, अब हमारे कॉलेजेस के अंदर, स्कूल्स के अंदर बच्चियां भी एक बड़ी तादाद में इसका शिकार हो रही हैं। और हैरान कुन तौर पे बात सवाल ये है कि उन तक ये नशा पहुंचता कैसे है। तो पहले ये तालीमी इदारों में नहीं हो रहा था, लेकिन अब तालीमी इदारे भी इसके शिकंजे में आ चुके हैं। को यकीनी बनाना ये एक लम्हा फिक्रिया है और इसके लिए इंतजामिया जो कि कोशिश कर रही है, हुकूमतें कोशिश करती हैं, एंटी नारकोटिक्स का इदारा भी है, लेकिन इसके बावजूद हमारे तालीमी इदारों के ऊपर सजाएं भी बड़ी सख्त हैं। लेकिन इसके बावजूद कुछ जिम्मेदारी पेरेंट्स की है कि वो अपने बच्चों को सही और गलत बताएं, वो इसके नुकसानात बताएं। और जिन सजाओं की आप बात कर रही हैं, सजाएं फिर अगर गल्फ कंट्रीज में हम देखते हैं तो वहां पे तो गर्दन उड़ा देते हैं। अगर इस तरह की सजाएं मेरे ख्याल में होनी चाहिए तभी इसका खात्मा। लेकिन हमारे यहाँ होता क्या है, अगर आपने मनशियात फरोशों को पकड़ भी लिया तो आप उनको पैसे के लेन देन के बाद आप कुछ दिन बाद बाहर होते हैं, छोड़ देंगे। डॉक्टर सैयद सदाकत अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं, हमारे नफ्सियात हैं। पहले जानते हैं कि मुब्तला होने के मुहरकात क्या हो सकते हैं। वेलकम कहेंगे आपको डॉक्टर साहब। पाकिस्तान मॉर्निंग में नशे की अवेलेबिलिटी, उसका तालीमी इदारों तक पहुंचना तो एक अलग बहस है, लेकिन नशे का आदी कोई नौजवान कैसे हो जाता है और उससे किस तरह से रोका जाए? बुनियादी अगर आप एक वजह जानना चाहते हैं तो दुनिया भर में इंसानों को ताल्लुकात में खराबी का सामना है, खुसूसन फैमिली मेंबर से ताल्लुकात की खराबी। इंसान एक दूसरे से ताल्लुकात को स्मूथ रखने में बहुत बुरी तरह नाकाम हो रहे हैं, ख़ास तौर पर 21वीं सदी में। और उनका राब्ता एक दूसरे से बहुत ज़्यादा हो गया है। अब वो जब चाहें एक दूसरे से राब्ता कर सकते हैं, लेकिन राब्ता करने के जो क़वाइदो ज़वाबित हैं या आदाब हैं वो उनको नहीं आते। तो जब भी वो एक दूसरे से राब्ता करते हैं तो उनके दरमियान टकराव की एक फ़ज़ा होती है, माँ बाप और औलाद के दरमियान, टीचर्स और स्टूडेंट्स के दरमियान, या जो लोग भी एक दूसरे से कोई रिश्ता नाता रखते हैं उनके दरमियान राब्ते के बाद तसादम हो जाता है। तो डॉक्टर साहब, ये कम्युनिकेशन गैप आपको डायरेक्ट नशियात की लत में मुब्तला कर देता है, किस तरह से? मतलब आपका फिर बुरी कंपनी भी ना होना। मैं कम्युनिकेशन गैप की बात नहीं कर रहा, मैं बात कर रहा हूँ कि एक दूसरे को जज्बात के, जो एक दूसरे के जज्बात है उनको मजरूह करने की बात। अल्फाज का चुनाव गलत होना, बॉडी लैंग्वेज गलत होना, फेशियल एक्सप्रेशन गलत होना, जिससे कि मूड खराब होता है। और जहां मूड खराब होगा, मूड ठीक करने वाले जो अनासर हैं, जो मनशियात हैं, उनका किरदार सामने आ जाएगा। अच्छा डॉक्टर साहब, ये दो बड़ी वजूहात हैं, आप इस पर बेहतर रोशनी डाल सकते हैं। एक तो आपने बताया कि दिल बर्दाश्ता होके या फिर सेलिब्रेशन के मूड में जब इंसान होता है, अपने दोस्तों के साथ होता है और उस सोहबत से मुतासिर होते हुए या उससे असरअंदाज होते हुए इसका शिकार हो जाता है, ज़्यादा बड़ी वजह क्या है इन दोनों में से? देखिए, एक तो बुनियादी वजह है कि इंसान सोबत के असर से नहीं बच सकता, वो जीन्स के असर से बच सकता है, अपनी जीन्स को बीट कर सकता है, लेकिन कोई भी इंसान दुनिया में सोबत के असर से बच के नहीं जा सकता। लिहाजा अगर हमारे इर्द गिर्द लोग हैं जो नशा इंट्रोड्यूस कराते हैं और पहले से फजा तैयार है, हमारा मूड खराब है अपने ताल्लुकात के नाते से या रोज़मर्रा ज़िंदगी के हवाले से, हमें अदम इत्मीनान है, हम गुस्से का शिकार हैं, या हमें शेम का जो एलिमेंट है, क्योंकि वालिदैन या जितने भी सुपीरियर्स होते हैं अदारों में, जो सरबराह होते हैं, वो अपने मातहतों को कोई ना कोई पैगाम देते रहते हैं कि यू आर नॉट गुड इनफ। और ये पैगाम जो है हर पिछली नस्ल अगली नस्ल को भी देती है कि हमारे जैसे नहीं हो हमारे जैसे नहीं हो तुम। और अच्छा, ये स्नब करना, किसी को इस तरह से झिड़क देना, उसको डिग्रेड करना, आप समझते हैं कि वो बंदा डिसहार्ट होकर, डिसअपॉइंट होकर, या उस क्या उसे कहेंगे कि दिल बर्दाश्ता होकर वो नशे की लत में आ जाता है, नशा शुरू कर देता है। लेकिन प्रोवाइडर्स जो हैं हमारे यहाँ, वो इस चीज़ का इंतज़ार कर रहे होते हैं, उनके ऊपर उनको कौन ये सिखाता है कि आपने नशा जो है वो बेचना है या ये एक अच्छा कारोबार है? वो भी तो एक माइंड सेट है ना, कि पता है कि ये माशरे के लिए ठीक नहीं है, कल को उनके अपने बच्चे इस लत में मुब्तला हो सकते हैं, लेकिन इसके बावजूद वो दूसरों के बच्चों को इस लत में मुब्तला कर रहे हैं, बेच रहे हैं।
دیکھیے بنیادی بات یہ ہے کہ اگر کسی کے دانت میں درد ہے ہوں تو اس کی ساری توجہ اپنے دانت کے درد پہ ہوگی، اور معاشرے میں کوئی ڈینٹل سرجن بھی ہوگا ہوں جو ان کے دانت کے درد کا علاج کرے گا۔ تو اسی طرح اگر کسی کا موڈ خراب رہتا ہے تو اس کی ساری توجہ اپنے خراب موڈ پہ رہتی ہے۔ جب کسی کو یہ پیغام ایک خفیہ ملتا رہتا ہے کہ تم اندر سے کچھ نکمے آدمی ہو، گھٹیا آدمی ہو، اور یہ پیغام ہمیشہ اس دنیا میں آنے والے ہر بندے کو جلد یا بدیر ملنا شروع ہو جاتا ہے، گھر سے، باہر سے، اسکول سے، مسجد سے، کہ تم کوئی اتنے اچھے آدمی نہیں ہو، اور وہ اس دکھن کے ساتھ زندگی گزار رہا ہوتا ہے، اور کوئی بدبخت اس کو پھر نشے کا تعارف کرواتا ہے جس سے کہ تمام فیلنگز پل بھر میں ٹھیک ہو جاتی ہیں، اور انسان کے 14 طبق روشن ہو جاتے ہیں، اور وہ ہوا کے گھوڑے پہ سوار ہو ڈاکٹر صاحب جاتا ہے۔ یہاں پر تو تو بڑے یہ ایک کامیاب مائنڈ لوگوں کو بھی باگلنگ، ہم نے دیکھا دیکھیں ہے۔ مجھے پلیز بات کرنے دیجئے، آپ نے مجھے بلایا ہے اپنے چینل پہ بات کرنے کے جی جی لیے، کیجئے آپ کیجئے۔ اپنی رائے اپنے طور پر دے سکتی ہیں جب چاہیں، سارا دن چینل آپ کے ہاتھ میں نہیں نہیں ہوتا ہے، آپ تو آپ دیجئے بات رائے، کر نہیں ہم کے نے تو آپ سے سوال کرنے ہیں، رائے تو ہم نے آپ کی لینی ہے۔ میں سوال کیجئے نا، آپ سوال کے ساتھ ساتھ اپنی رائے بھی دے رہی ہیں، میں اس لیے عرض کر رہا ہوں، مجھے معاف کر دیجئے میں نے آپ کو ٹوکا ہے۔ بات صرف سمپلی ہے کہ جب آپ کسی گیسٹ کو بلاتے ہیں آپ اس سے سوال کرتے ہیں، جی اور ضرور وہ ڈاکٹر اپنے صاحب فرمائیے۔ تجربے سے آپ کے سوال کا جواب دیتا ہے۔ تو اگر آپ کو خود سب کچھ پتا ہے، آپ کا چینل ہے، بتا لیجئے لوگوں کو۔ میں اپنی بات یہ مکمل کر رہا تھا کہ سب سے پہلے تو ایک مائنڈ ہے جو تکلیف میں ہے، اپنے زندگی میں مطمئن نہیں ہے، اس کو بہت سارے چیلنجز کا سامنا ہے جو پچھلی صدی میں نہیں تھا۔ 21ویں صدی میں لوگ جو ہے بہت عیش و عشرت کی زندگی گزارنا چاہتے ہیں، ان کا اے سی کے بغیر گزارا نہیں، ان کو بجلی چاہیے، ان کو قیمتی اسمارٹ فون چاہیے، اور ان کو فیوچر کی فکروں سے آزادی چاہیے، ان کو مہنگائی کا سامنا ہے، ان کو انلمیٹڈ پیسہ چاہیے۔ تو یہ فکریں ہر وقت جو ہے نا وہ موڈ خراب رکھتی ہیں، اور پھر کوئی نہ کوئی برا آدمی جو کہ ارد گرد ہوتا ہے اور دوست کے روپ میں ہوتا ہے، اور وہ ان کو سگریٹ یا اس طرح کا کوئی نشہ انٹروڈیوس کراتا ہے، پھر چرس کے بارے میں بتاتا ہے کہ یہ تو سب پیتے ہیں اور بہت اچھی چیز ہے، اور پھر وہ شراب کے بارے میں جانکاری حاصل کرتا ہے کہ سارا دن کام کرنے کے بعد شام کو شراب پیئے تو سب ڈاکٹر ٹھیک ہو صاحب یہ تو جاتا ہے۔ آپ بات کر رہے ہیں جو کہ لیکن حالات کے مارے ہوئے ہیں، جو خوشی سے یہ کام کر رہے ہیں، ان کے بارے میں کیا کہیں گے؟ بہت سارے معاشی طور پہ لوگ بہت مستحکم ہیں، اس کے باوجود وہ یہ کام کر رہے ہیں، انہیں کوئی پریشانی بھی نہیں ہے۔ دیکھیں خوشی سے کوئی نہیں کرتا شروع، بعد میں ان کو پتہ چلتا ہے کہ اس سے خوشی بھی ملتی ہے۔ بنیادی طور پر جیسے کسی ڈاکٹر کے ہاتھوں بھی لوگ ایڈکٹ ہو جاتے ہیں، کسی کو کڈنی میں پتھری ہے اور ڈاکٹر اس کو نارکوٹکس کا ٹیکہ لگاتا ہے جس سے درد ٹھیک ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد ایک بے پناہ خوشی ملتی ہے اور آسمان پہ اڑتا ہے بندہ، تو اس کے بعد وہ اب یہ پابند نہیں ہے کہ وہ گردے کی پتھری کے لیے ہی ٹیکہ لگائے گا، گردے میں سے پتھری نکل بھی جائے تو وہ ٹیکہ لگاتا رہے گا اور وہ خوشی حاصل کرے گا۔ یہ خوشی کا پروگرام بعد میں بنتا ہے۔ جو آغاز ہوتا ہے کسی کی زندگی میں نشے کا، وہ خراب موڈ، بے چینی، ڈپریشن، خوشمردگی اور ان چیزوں ٹھیک کی ہے وجہ سے ہوتا ہے۔ ایک انٹرنل پین ہوتی ہے جسے ہم شیم کہتے ہیں، اس سے آغاز ہوتا ہے، ٹھیک ہے لیکن ٹھیک ہے رزلٹ یہ نکلتا ہے کہ وہ تکلیف بھی دور ہو جاتی ہے، اور ساتھ انسان بے پناہ جو خوشی محسوس کرتا ہے، تو وہ یہاں سے سیکھتا ہے کہ یہ خوشی کا ایک حل بھی ہے کہ جی جب بالکل چاہو ٹھیک ہے، بٹن دباؤ اور خوش ہو جاؤ۔ بالکل یہ موڈ کو ٹھیک کرنے کا ایک طریقہ ہے۔